साथ हिना नियाजी और जोक द जोक की टीम की जानिब से खुश आमदीद। आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है एक सीनियर सियासतदान जिनका ताल्लुक है मुस्लिम लीग काफ से। वैसे तो आए दिन सियासतदान पार्टियां बदलते रहते हैं, लेकिन कामिल अली आगा साहब का बॉन्ड काफ लीग और चौधरी बरादरान के साथ बहुत स्ट्रॉन्ग है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू, सो नाइस ऑफ यू। आगा साहब, सियासी टेम्परेचर के हवाले से कुछ बताएं। नून लीग पर तो आजकल खिजां तारी है, लेकिन काफ लीग में तो बहारें आई हुई हैं। देखें, ये ऊंच नीच तो पॉलिटिक्स के अंदर होती रहती है। तो आजकल हम जो ड्राइविंग सीट पे हैं वो तो इमरान खान साहब हैं, पीटीआई है, हम उनके इत्तेहादी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम किरदार के लिहाज से मजबूत पॉलिटिक्स करने वाले हैं और जिसके साथ खड़े होते हैं जम के खड़े होते हैं, जिसकी मुखालफत करते हैं जम के करते हैं। जी बिल्कुल ठीक कहा काबिल अली आगा साहब ने। आप वाकई काफ लीग जो है जब इत्तेहादी होती है तो वो पीपल्स पार्टी की भी इत्तेहादी होती है। नून लीग के साथ भी कभी कभी मामलात इनके अच्छे होते। उस वक्त तो काफ लीग नहीं थी, किंग्स पार्टी नहीं थी जैसा कहा जाता था, लेकिन आजकल पीटीआई के ये जो है वो इत्तेहादी चल रहे हैं। पहले तो मैं ये गिला करूंगा टिकटॉक होस्ट, आपने जो है वो मेरा कोई तारुफ ही नहीं कराया। काबिल अली आगा साहब को मैं जितना जानता हूँ ये कितने बचे हुए सियासतदान हैं ये मैं बेहतर बता सकता हूँ लोगों को, लिहाजा आप तो उस वक्त पैदा भी नहीं हुई थी जब से ये सियासत जो है वो कर रहे हैं। मेरी उस जमाने में 15 रुपए सैलरी हुआ करती थी। ये जी हाँ, आज 1.5 करोड़ है अल्हम्दुलिल्लाह, वो एक अलग बात है। पूरा का वो 1.5 करोड़ 15 रुपए है। अरे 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 आगा साहब, आपके मुकाबले में ये जली होस्ट ख्वाजा ब्रदर्स को भी उसने बुला लिया है यहाँ पे। ये नून लीग ये सपोर्टर से जरा तारुफ करवा दो। और आप अपना तारुफ हवा बहार की है। और देखो देखो कौन आया, शेर आया शेर आया। और देखो देखो कौन आया, शेर आया शेर आया। और देखो देखो कौन आया, नैब आया नैब आया। आजकल सारे नारे जेल च वजन डे। और मैंने कहा आगा जानी साहब आप कितने खूबसूरत आदमी हैं और आपको तो पता है मियां साहब कितने नफीस हैं। हाय हाय, वो जेल में उनके एसी को भी ऊंच नीच कर दिया गया है। उनके एसी को लवा दिया गया। यकीन करें जिस दिन से उनका एसी उतरा है मैंने अपनी घर की छत से पंखे उतार दिए। एसी वैसे ही लगे हुए हैं क्योंकि उसकी कूलिंग होती है। ख्वाजा साहब शुक्र करें कि अभी तक एसी नहीं उतरा, ये सिर्फ अफवाह है। जिस दिन एसी उतर गया कौम के लूटे हुए पैसे हैं वापस आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन सानू तो मियां साहब ने खुद फोन करके दसे है एसी उन्होंने ले गए, नी पित निकले आई उन्होंने कंड ते। बस ख्वाजा साहब अंदाजा ला लो किहड़े कैदी ने जिन्हां कोल टेलीफोन हुंदा। आप अपना मुंह बंद ही रखे, आप अपने कायद का केस मजीद खराब कर रहे हैं। आप ना ही बोले तो बेहतर है, मरियम औरंगजेब को ये काम करने दे। जी हाँ आगा साहब, परवेज रशीद साहब की कोशिशों से अगर ये मीडिया में बात फैल गई है कि मियां साहब का एसी बंद है, तो मुझे ये बताएं कौन सी पार्टी मीडिया हैंडलिंग अच्छी करती है, काफ लीग, नून लीग या पीटीआई? ज़ाहिर है जो कौम का ज़्यादा माल बिखेरते हैं, इस्तेमाल करते हैं अपनी ज़ात के लिए, वो परवेज रशीद साहब और मियां नवाज शरीफ साहब कंपनी है। देखें ना, वो तो 42 अरब रुपया ये कौम का, उस दुखी कौम का जिसको बीमारी की हालत में अद्वियात नहीं मिलती, जिसको रोज़गार नहीं मिलता, जिसको महंगाई मिलती है, उसका लूटा हुआ सरमाया जो है वो मीडिया के ऊपर अपनी ज़ात को प्रमोट करने के लिए लगाने वाली जमात तो सिर्फ नून लीग ही है। बाकी सारी जमातें तो इस काबिल नहीं हैं, उनमें इतनी काबिलियत नहीं है। ओए होए होए, मैं कहना डैडी मोहतरम, देखो परवेज रशीद साहब ने तो डायरेक्ट मियां ही लो आता सी, एसी ते ओदी चीची वाला काम जे। अरे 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 आगा साहब, आपने क्या खूबसूरत तरीके से नून लीग के सर पे ये ताज संवारा है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे याद दिलवाना चाहता हूँ कि सहाफियों की आंख का तारा तो काफ लीग भी इसी तरह किसी जमाने में हुआ करती थी, तो क्या वो भी यही फार्मूला इस्तेमाल करते? देखें कामरान खान साहब जी, इसमें कोई शक नहीं कि सहाफ़ियों के आग का तारा रही है हमारी जमात। जी हाँ, इस वजह से कि सहाफ़ियों की वेलफेयर के काम किए हैं। जी जी, इस पे कोई शक नहीं है आगा साहब कि आपके दौर में सहाफ़ियों की तो शाम सवेरे हुड़ मौजा ही मौजा थी, लेकिन मुझे तो कोई जो है वो प्लाट नहीं। यार क्या कहने डैडी मोहतरम, देखो तुसी आगा जानी खुश शक्ल भी ने और रोशन दिमाग भी ने। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दे नाल हुंदे ना ते मियां साहब अज जेल च नहीं चौथी बारी इख्तदार च हुंदे।
اور کامل علی آغا صاحب نے ندیم افضل چن نہیں. آغا صاحب حکومت کا 1 سال مکمل ہونے پر تجزیہ کاروں کا بڑا مکسڈ ریاکشن ہے لیکن عوام بہت مایوس ہیں, آپ کیا کہتے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں جی کہ عوام کے لیے جو ہے ابھی کوئی سہولت میسر نہیں آئی, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشکلات صرف اور صرف اس لیے ہیں کہ جس ملک کے اوپر 106 ارب ڈالر کا قرضہ چھوڑ کے گئے ہوں, یہ وہ قرضہ ہے جو بیرونی قرضہ ہے. جو اندرونی قرضہ ہے وہ بھی ہزاروں جو ہے ارب روپے کا قرضہ ہے جی. تو اس کے اوپر سود بھی دینا ہے, اس کے اوپر قسطیں بھی ادا کرنی ہیں, تو ظاہر ہے ابھی فیسیلیٹیٹ کرنے والی بات جو ہے وہ پہلے اپنی اکانومی کو مضبوط کرنا پڑے گا. معیشت مضبوط ہوگی تو پھر انشاءاللہ عوام کو بھی ڈیلیور کرنے کی باری آ جائے گی, جلد آ جائے گی. آپ دیکھ رہے ہیں کرپشن بھی کمی واقعہ ہوئی ہے ملک کے اندر, اور کاروائی بھی تسلسل کے ساتھ جاری ہے, کیونکہ اگر تسلسل رہے گا کرپشن کے خاتمے کے لیے تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. میں کہنا آغا صاحب تسی کہہ رہے ہو کہ 106 ارب قرضہ ہے تے فیس واسطے قوم ٹینشن چے. اے قرضہ میاں صاحب دے دور چ بھی سی, ادو تے ساری قوم خوشحال سی. میاں صاحب کہڑا لوکاں دے گھراں چ جا کے پنیاں ملدے سن انہاں دی. میاں صاحب نے 40 ارب تو 106 ارب ڈالر دا قرضہ کر دیتا. میاں صاحب دی لٹ مار دی وجہ نال ہی اس ملک چ اس وقت مہنگائی ہے اور بے روزگاری ہے, اور جنہ پیسہ باہروں لیا جا رہا ہے وہ سارا قسطاں دیاں ادائیگیاں اور سود دی ادائیگی جا رہا ہے. ڈیڈی محترم تسی تے کہندے سو کہ میاں صاحب مسیحا نے, ایتھے آغا صاحب دس رہے نے انہوں نے قومی خزانے دی باں کرا دیتی ہے. ویسے آغا صاحب نہیں, آپ میرے لیے بڑے محترم ہیں, مہربانی. آپ سیاسی کارکن ہیں, میں ہر سیاسی کارکن کی عزت کرتا ہوں, اور نون لیگ کے سارے کارکن میرے ساتھ محبت کرتے ہیں, میں ان کے ساتھ محبت کرتا ہوں. میرا ان سے پرانا تعلق ہے, اس زمانے سے تعلق ہے جب میاں صاحب ابھی سیاست میں پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. میاں صاحب ہونی ملک چھڈ گئے سن, ساری نون لیگ دی بھج نس تواڈے ہتھاں چ سی. اے تے پتہ نہیں اچانک تسی کاف لیگ چ کی لین چلے گئے. نہیں, میں اوتھے ہی ہاں جتھے پہلے ساں. اچھا, میاں صاحب چھڈ کے جدے چلے گئے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. چودھری شجاعت حسین نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب 1971 کے الیکشنز ہوئے تو ایک سفید رنگ کا لڑکا پاس آیا اور وہ آ کے پوچھتا ہے کہ ہم آپ کی کیا خدمت کریں, آپ کو قیمے والے نان چاہیے یا پھر آپ کو بینرز چاہیے. انہوں نے شکریہ ادا کر کے اس کو رخصت کر دیا. اب میں آپ کو بتاؤں وہ سفید رنگ کا لڑکا کون تھا؟ کون سی؟ میاں نواز شریف تھے. ایدا مطلب ہے میاں صاحب شروع تو جمہوریت نو لائق کر دینے. میاں دے نعرے بجن گے, میاں دے نعرے بجن گے, میاں دے نعرے, او بجن گے, میاں دے نعرے بجن گے. او دیکھو کون آیا, شیر آیا, شیر آیا. او دیکھو کون آیا, شیر آیا, شیر آیا. او دیکھو کون آیا. میاں نواز شریف صاحب شروع سے جمہوریت کو بڑا پیار کرتے ہیں. ایک طرف قیمے والے کلچے پوچھ رہے ہیں, دوسری طرف بینر. واہ واہ. بہرحال کامل علی آغا صاحب کی طرف آتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج بھی آپ کا گھر جو ہے وہ بلال گنج میں ہے. آپ آج بھی وہی رہتے ہیں جو آج سے 40-50 سال پہلے رہتے تھے. آپ خود بھی ترقی نہیں کرتے اور ہمیں بھی نہیں کرنے دیتے, وہ ایک الگ بات ہے. آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں جی, یہ جو اپنی ذات کی خواہشیں ہیں جی, اور مفاد ہیں, یہ جب تک ختم نہیں ہوں گے بدسکونی تو رہے گی. آج اگر جا کے آپ میاں نواز شریف صاحب سے پوچھیں جی کہ اگر وہ ایمانداری اور دیانتداری سے سیاست کرتے تو ان کو اپنے گھر میں سکون نہ ہوتا, رات کو آرام سے اپنے بیڈ پہ سوتے, نوکر چاکر ان کے الحمدللہ ان کو ملے ہوئے تھے, سکون کرتے. مجھے تو بلال گنج میں بڑی سکون کی نیند آتی ہے الحمدللہ. آج تک میں کبھی ایک بندوق لے کے نہیں چلا, ایک باڈی گارڈ نہیں لے کے چلا, اور میں ہر عہدہ انجوائے کر لیا ہے, سرکاری عہدہ بھی انجوائے کر لیا الحمدللہ. آج تک میرے ساتھ کسی نے اگر گارڈ دیکھا ہے یا کوئی پروٹوکول دیکھا ہے تو مجھے بتا دیں, میں سیاست چھوڑ دوں گا. واہ واہ واہ, کیا کہنے ڈیڈی محترم. ایسے ہیرے چاہیے نے نون لیگ نو سروائیو کرنے واسطے. جاندے انہاں دے پیر پھڑ لینے نے کہ دوبارہ ساڈے کول ہی آ جائے. آغا صاحب جو ہم نواز شریف کی بات کر رہے ہیں کہ وہ جیل میں ہیں, یہاں تو منتخب نمائندے ہی جیل میں جاتے ہیں. جو آئین توڑنے والے لوگ ہیں, میری مثال مشرف صاحب سے ہے, ان کو تو عدالتیں بلا رہی ہیں, وہ آ ہی نہیں رہے. میاں صاحب وزیر اعظم رہے ہیں اس ملک کے, اور
मुकदमा उन्हीं के दौर में चलना शुरू हुआ परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़, उनको क्यों नहीं बुलवा लिया उन्होंने वापस दुबई से? उन्होंने खुद तो इजाज़त दी थी उनको जाने की, अदालतों ने तो मना कर दिया था और कह दिया था कि ECL से नाम निकालना सिविल हुकूमत का काम है, हमारा काम नहीं है। तो उनको चाहिए था ECL में नाम ना निकालते, उनको ना जाने देते, अगर चले गए थे तो वापस ले आते, कोई गारंटी लेकर जाने देते। तो उन्होंने सब फैसिलिटेट किया, मियाँ साहब को खुद किया। आगा साहब मुशर्रफ साहब तो की याद आया, मैं कि ख्वाजा शेखू कमानो निकलिया तीर ते पाकिस्तान चो निकलिया डिक्टेटर, वापस नहीं गया डैडी मोहतरम की कहता जे आज ते शेक्सपियर ही लगे हो। मैं कहना एक पुमा। हाय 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 अब्बा जी, आज जोश मिलिया लवाती लगे हो। आगा साहब ये जोश मिलियाबादी कहना चाह रहे हैं? हाँ जी, मैं समझ गया हूँ कि जोश मिलियाबादी कहा है इन्होंने, लेकिन ज़ाहिर है अब ये ग्वाल मंडी की उर्दू और बाकी सारे लाहौर की उर्दू में फ़र्क तो है ना। जैसे ग्वाल मंडी के वज़ीर आज़म में और मियाँ वाली के वज़ीर आज़म में फ़र्क है। आगा साहब, एक तवील अरसे तक लाइमलाइट में रहने के बाद काफ लीग लाइमलाइट से बिल्कुल गायब हो गई, लेकिन आपने फिर भी उनका साथ नहीं छोड़ा, क्या राज है इस वाबस्तगी का? देखें, मैंने पॉलिटिक्स शुरू की थी 1970 से, और मेरी जो सियासत की इब्तदा थी वो चौधरी ज़हूरलाई शहीद के साथ हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनके वसफ़ देख के, उनका इखलाक देख के आज तक उनका दामन नहीं छोड़ा। बाड़े आगा साहब, ऐसा दामन न लिपटे हो कि याद आ गया, दामन से लिपट गया दीवाना, दामन का छुड़ाना मुश्किल है, दामन का बचाना मुश्किल। ओ देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। ओ देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। ओ देखो देखो कौन आया। ए देखो आगा जी, एडे मोटे पैकेज च तुहानू कोई डांस विखा देवे, होर की चाहिदा जी? मेरा ख्याल है कि तुहानू सिर्फ पैकेज ही मिले ने, तुहानू इखलाक नहीं मिले उधर। मैं इखलाक दी गल कर रहा था। चौधरी ज़हूरलाई दी फैमिली दी सियासत जड़ी है वो इखलाक दे लिहाज नाल पाकिस्तान च सब तो बेहतर सियासत है। आगा साहब, चौधरी और मियाँ बरादरान कभी एक थे, आज इतनी दूरियां क्यों हैं? आया देखें, दूरियों की वजह ये बनी कि मियाँ साहब जब इक़्तिदार से 1999 अक्टूबर को अलग हुए तो उसके बाद वो जेल में चले गए, और जेल में जाने के बाद ये अचानक जेल से जद्दे पहुंच गए और मियाँ साहब ने हमारे साथ कता तलकी कर ली। तो उसके बाद हमने तो अपने वजूद को कायम रखना था, हमने फिर अपनी जमात को फ़हाल किया और फिर आज देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद हम 5 साल इक़्तिदार में भी रहे और पहली हुकूमत थी जिसने टर्म पूरी की, पूरे 5 साल हुकूमत की। बिल्कुल इस पे कोई शक नहीं है। अगर यूँ कहा जाए कि काफ लीग दरअसल 9 नंबर का पाना है, हर जगह पे फिट भी हो जाती है और बगैर काफ लीग के ज़्यादातर हुकूमतें चल भी नहीं सकती है। हालिया दौर में भी देखा जाए तो PTI काफ लीग के बगैर कुछ भी नहीं है। मैं गलत तो नहीं कह रहा आगा साहब? देखें कामरान, आप ये गौर करें कि जब भी हम हुकूमत में शामिल हुए जी, मुल्क में बेहतरी आई जी, अच्छे काम किए और कौमी मुफाद के अंदर हमने दूसरी जमातों के साथ इत्तेहाद किया, सिर्फ इसलिए कि ये करप्ट टोले के हाथ में हुकूमत ना चली जाए। बिल्कुल सही कहा आगा साहब। वाकई तुसी सही कह रहे हो आगा जी, इन्होंने बड़े काम कीते ने हुकूमत च रह के 1122 बनाई, पढ़ा लिखा पंजाब कार्डियोलॉजी बनाया, लेकिन मियां ने मोटरवे बनाई, वो अंदर क्यों? आगा साहब ये बताइएगा कि कौमी मफाद और मिट्टी पाओ प्रोग्राम में से सियासी लॉन्ग रूट पे कौन सा ज्यादा अच्छा रहता है? देखें, मिट्टी पाओ प्रोग्राम होगा तो कौमी मफाद सामने आएगा। अगर मिट्टी पाओ प्रोग्राम ना हो तो फिर खलबली मची रहती है और कौमी मफाद जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता। आगा साहब, आपके सियासी करियर में 2 आमराना दौर गुजरे, बतौर सियासतदान आपको कौन सा बेहतर लगा? मेरे ख्याल में अगर आप सच
کہنے کی اجازت دیں جی جی ضرور. تو میرے خیال میں اقتصادی معاشی طور پہ لوگوں کو سہولتوں کے لحاظ سے دونوں مارشل لائیں بہتر تھیں. حقائق تو یہ ہیں کیونکہ آپ نے دیکھا کہ پیپل پارٹی کے دور میں بھی لوگ تکلیف میں رہے اور کرپشن زوروں پہ رہی, اور نون لیگ کے دور میں بھی لوگ مسائل کا شکار رہے. ارے آغا صاحب پردہ ہے پردہ, پردے کے پیچھے پردہ نشی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں بھی کرپشن ہوئی, لیکن وہاں پہ چودھری پرویز الہی صاحب چھوٹے وزیر اعظم بھی جو ہے وہ تعینات تھے چند ماہ کے لیے. وہ اس لیے کہ ہم دیکھ رہے تھے کہ جمہوریت کا تسلسل جو ہے وہ ختم ہونے والا ہے. نون لیگ نے چڑھائی کر دی تھی اور حکومت بے بس نظر آ رہی تھی, تو ہم نے چند ماہ کے لیے اپنا وزن حکومت کے پلڑے میں ڈالا, اور ظاہر ہے اس کے نتیجے میں چودھری پرویز الہی صاحب نائب وزیر اعظم بنے. ارے میں نے تو ایسے ہی کہا تھا, آپ تو مجھے ڈانٹنا ہی شروع ہو گئے. میں کیا آقا جانی, یہ جو ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ آمریت کے دور میں پبلک کو بڑی خوشحالی ملی, بزرگ تے کہندے نے کہ یہ پانی دا بلبل ہے, انج کر کے وہ ختم تے خوشحالی پھوس. دیکھیں حقائق تلخ ہیں. میں اپنی کمزوری خود بیان کر رہا ہوں. سیاسی لوگ جب بھی آتے ہیں وہ اپنے مفاد کے فیصلے کرتے ہیں, اور دوسری حکومتیں جن کو آپ آمریت کہتے ہیں وہ آتی ہیں تو وہ قدر بہتر اس ملک میں کام کرتے ہیں. عام آدمی کی فلاح کے کام جتنے بھی آج تک ہوئے ہیں, ایوب دور دیکھیں, جتنا انفراسٹرکچر بنا اس ملک کے اندر ان کے دور کے اندر بنا. آغا صاحب اب میں کچھ مصرے بولوں گی اور آپ ان مصروں کو سیاسی شخصیات سے منسوب کریں گے. نمبر 1, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. مولانا فضل الرحمان. نہیں ساڈا اتحادی گا, چپ رہو. غضب کیا, تیرے وعدے پہ اعتبار کیا. یہ جنیجو صاحب, محمد خان. ایویں دند کٹ رہے ہو, ساڈے تو پرانی گل ہے ابا جی. یہ جو دیوانے سے 2-4 نظر آتے ہیں, یہ پرویز رشید صاحب. آغا صاحب کدھر سے آیا کدھر گیا وہ؟ شوکت عزیز صاحب. یقیناً شوکت عزیز بھی کہیے, لیکن ان سے پہلے معین قریشی بھی کہیے. وہ بھی وزیر اعظم پہلے بنے تھے, ان کا شناختی کارڈ بعد میں بنا تھا. درست فرما رہے ہیں آپ, درست فرما رہے ہیں. دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا. زرداری. ارے یہی خیال کاف لیگ کے بارے میں ان کا بھی ہے آغا صاحب. یہ غلط فہمی ہے. چلیں آغا صاحب نیکسٹ. بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی. میاں نواز شریف. کی گل کرتی آغا جانی, اے بلال گنج تے گوال منڈی دے وچ فرق کنا کو ہے؟ صرف بازار فوڈ سٹریٹ دا. اینو باہر کڈو, جفی پاؤ تے میاں صاحب نو باہر لیاؤ, مہربانی. اسی تے تیار ساں, لیکن میاں صاحب دی اندر والی کالک جڑی ہے انہوں نے ساڈے نزدیک نہیں آن دیندی. شکر ہے, میں سمجھا کہہ رہے سی اسی تیار ہوں, انہاں دی بیٹی نہیں منن ڈئی. بات تو یہ بھی سچ ہے, مگر بات ہے رسوائی کی. لیکن آغا جانی آپ نے یہ جس طرح سے گوال منڈی اور بلال گنج کو مکس کیا ہے, یہ تو بالکل ویسے ہی جیسے عمران خان نے پچھلے دنوں جرمنی اور جاپان کے بارڈروں کو مکس کیا تھا. جی ہاں. ڈھونڈ اجڑے ہوئے لوگوں میں وفاق کے موتی. جوید ہاشمی صاحب. شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. ارے میاں شباز شریف. نہیں یوسف رضا گیلانی صاحب. شکر ہے ساڈے تو چلی. سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. یہ تو نوابزادہ نصر اللہ خان تھے. واہ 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 آغا صاحب, کیا بہترین عنوان دی ہے. واقعی نوابزادہ صاحب کے دل میں سارے جہاں کا درد تھا. بھائی وہ ہر اپوزیشن کو لیڈ کیا کرتے تھے. بالکل صحیح کہا آپ نے. ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا. آغا جانی سوچو نا, نہ لو پرویز مشرف. اور جان دے شیخو, وہ سارا شہر ویران میاں نواز شریف دے جان نال ہویا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح. ہائے ہائے ہائے. Thank you so much for being on our show, sir. Thank you. خواتین اور حضرات کا وقت ہوا ایک بریک کا, ہم حاضر ہوں گے بریک کے بعد. And we are right back after the break. روز بروز بڑھتی مہنگائی نے نہ صرف غریب بلکہ امیر طبقے کو بھی بہت متاثر کیا ہے. سب لوگ پریشان ہیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہم اس گلی جا رہے ہیں جس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. میں تو بل گھٹ کراؤن جان دے ہیں. میرا خیال ہے اسی یو ٹرن جا رہے ہیں. بھائی یو ٹرن لینا تو ان کا وتیرہ بن گیا ہے. ان یو ٹرن سے ان کو فائدہ بھی ہوا ہے اور کچھ میں ان کو نقصان بھی ہوا ہے.
अरे कुछ यू टर्न तो उन्होंने ऐसे लिए हैं जो कि मेरे को भी बहुत पसंद है। यू टर्न तू ना ले ली, ओ ना वे तेरे खिलाफ भी किताब मार्केट च आ जाए। यार मटकू 35,000 रुपया बिजली का बिल आ गया, मैनू दस मैं यू टर्न कित्थों लवां? तू अगे तो ना एसी चलान तो यू टर्न ले ले, हर वेले वाशिंग मशीन चलान तो भाभी नूं कह यू टर्न ले लेवे। बच्चे तेरे कहण ना सवेरे नाश्ता करना उन्होंने को धुप्पे बह के करो, बल्ब बालन तो मैं यू टर्न ले ले। बल्कि एक ही मशवरा दे रहा हूं, तू जो है नी सांस लेने से भी यू टर्न ले ले, जान छूट जाएगी। मैं ते इन्ने यू टर्न लेने, मेरी बुढ़ी कहनी हुण तू अबाउट टर्न हो जा। ओ सर मैं ते मकान किराए ते दिता है, मैनू 20,000 रुपया टैक्स पै गया, मैं यू टर्न किवें लवां? पहले तो ये बता तेरे पास मकान आया कहां? ये भी एक यू टर्न है। मेरा तो कॉस्मेटिक्स इतना महंगा हो गया है, मैं यू टर्न कैसे लूं? तुम जो है अपने मुंह की प्लास्टिक सर्जरी करवा के एक ही दफा यू टर्न ले लो बस। बल्कि जेडे बिल्डिंगां नूं रंग नहीं करदे उन्हां कोल इक्को वारी मूंह नूं पक्का रंग करा के ते यू टर्न ले ले। ओहो मैं खर्चा नहीं दिता कर, तुहाडी परजाई पेके टुर गई है, हुण दसो मैं यू टर्न कित्थों लवां? तू चाह दे विच गोलियां पा के ना सस नूं पिया ते बीवी दी बांह फड़ के यू टर्न ले ले। तूने घर पे खर्चा नहीं दिया? नहीं। भाई मेरे को ये तो नहीं पता कि तू यू टर्न कैसे ले, अलबत्ता तेरे को मारने पे भाभी जो है वो यू टर्न नहीं लेगी। ओ मटकू मैं अपनी बुड्ढी नूं खर्चा नहीं दिता, ओने मैनू घरों कढ दिता, हुण मैं यू टर्न कित्थों लवां? यार तू ना WhatsApp ते भाभी नूं किसी कुड़ी दे मैसेज विखा, वो आप ही अपने अल्फाज तो यू टर्न ले लेगी। ओहो मेरे घर दी ग्रोसरी पूरी नहीं हुंदी, हुण मैंने दसो मैं यू टर्न किवें लवां? तेनू सारा पता है यू टर्न कित्थों लेना, तू जान के घुन्नी होई। यार मैं एक बंदे को 50,000 उधारा लिया सी, हुण ओ मेरे को वापस मंगण दिया, दसो मैं यू टर्न किवें लवां? पुत्तर ते मेरे छे ने सारे अपनी अपनी बुढ़ियां लैके अलहदा हो गए ने, ते मैनू कहंदे जा ओल्ड होम च चला जा, दसो मैं यू टर्न कित्थों लवां? चाचा आप यू टर्न ना ले, अब आपको ऊपर वाला फरिश्ता डायरेक्ट ही लेगा। 2-4 नहीं मेरे पास आया है, मेरी हालत देख के आप यू टर्न लाएंगे। मुझे कॉलेज से नोटिस आ गया है कि 16 तारीख को फीस ना जमा कराई तो मुझे कॉलेज से निकाल देंगे। अब मुझे बताएं मैं कहां से यू टर्न लूं? तू मैट्रिक च वापस आके यू टर्न ले ले। जिन्हां नाल बह के सारी दिहाड़ी कैंटीन ते बर्गर खानी, उन्हां नूं कह फीस दिओ ते आप यू टर्न ले ले। बेटे तू पढ़ाई लिखाई छड्ड ते सिलाई कढ़ाई वाल यू टर्न लाई आ। वाजिद भाई जिदे नाल बह के बर्गर खांदी सी ओदे खर्चियां तो आप यू टर्न ले गए। यार मैनू बदनाम ना कर पाई। और वाकई तुसी ओदी सेहत वेखो, इहो जी कुड़ी हुंदी माड़ी जई है ते एवें दोस्तां च बह के मैं तो टावर बर्गर फुल खा लेती हूं। भाई महंगाई तो पहले ही बहुत थी, लेकिन अब जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है ना, इसने तो महंगाई को दो अच्छा कर दिया। अरे भाई ये तो वही बात हो गई जो फराज साहब ने कहा है कि नशा बढ़ता है शराब जब शराबों में मिले, इसी तरह महंगाई बढ़ती है जब महंगाइयां महंगाइयों में मिले। इसी मौके पे शिबली फराज के अब्बा ने क्या खूब फरमाया था, अब के हम बिछड़े तो शायद महंगाइयों में मिले, जैसे बिकते हुए वोट सेनेटों में मिले। हाय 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 हाय, मुझे दाद नहीं दी जैसी बनती थी। वाह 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 वाह, जंतरी ते फोटो लवा के खुश आना लिया। वाह वाह, ए जिड्डा अच्छा तू गाया, एदी दाद नहीं एदी खैरात बनदी है। भाई आप सब लोग महंगाई का रोना रो रहे हैं, आपको ये पता है कि महंगाई की वजूहात क्या है? बताएं बताएं। भाई महंगाई की वजूहात में से एक वजह पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। पॉलिटिकल हार्मनी नहीं है हमारे मुल्क में। हारमोनियम नहीं, ओ हारमनी ओए हारमनी फुफे दी कमीज च भूंड छड्डण वाले आ हारमनी। इहनू पुछ लेने हारमनी दा मतलब। 10 हफीज शेख दे आ बटेरिया। मैं नहीं दसदा, तू बैठा तरसदा रह। क्या बात कर रहे हो भाई, यहाँ पे महंगाई ऊपर चली गई है। इन्होंने शोरी तेरे को पता है जो मिनिमम वेज रखी है इस बार वो है 17,000 रुपए, ठीक है। मैं इस वक्त मुखातिब होना चाहता हूँ माय डियर हैंडसम स्मार्ट कैप्टन ऑफ पाकिस्तान 1992 वर्ल्ड कप, यानी कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान, सबकी जान। सही इमरान खान साहब, आपसे ये गुजारिश है कि प्लीज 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 1 महीने के लिए 17,000 रुपए मैं अपनी जेब से आपको दूंगा, आप 1 महीना इसमें से गुजार के दिखाएं प्लीज।
آپ کو پھر لگ پتا جاوے گا سائیں کہ 17,000 یہ جو آپ نے ٹیکس ٹھوکے ہیں, یہ جو پیٹرول کی قیمت اس وقت تقریباً 7ویں آسمان کو چھو رہی ہے, یہ جو ڈالر کا کوئی پتہ نہیں ہے, کبھی 150 ہے, کبھی 160 ہے, کبھی لوگ جو ہے اسپیکولیٹ کر رہے ہیں کہ یہ 200 تک جاوے گا. سائیں کوئی خوف ہے خدا کرو, پلیز دیکھو اس پہ پلیز. تھینک یو سو مچ. واقعی صحیح کہہ رہے ہیں مٹکو کپتان جی, خدا دا خوف کرو. پہلے تسی کہندے سو اقتدار چاہن تو پہلے کہ اسی IMF کو نہیں جاواں گے, پھر تسی کہن لگ پے کہ بھی ایک باری جاواں گے ایک قسط لے لیے تاکہ اسی عوام نو ریلیف دئیے. IMF کو پیسے بھی لے لے, دوست ممالکاں کو ڈالر بھی لے لے, پھر بھی عوام پس رہی ہے. وائے یہ ہوئی گل اونے کہی سی, تو ضرور کہنی سی بیوہ سس دے منہ والیا. اچھا, اور اوپر سے خان صاحب یہ کہتے ہیں یہ پراپاگینڈا چل رہا ہے کہ صرف 1% عوام جو ہے وہ ٹیکس دے رہی ہے. خان صاحب پلیز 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 لیٹ می کریکٹ یو. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ ٹیکسز میں جو ڈائریکٹ ٹیکسز ہوتے ہیں اس میں ہو سکتا ہے کم لوگ اس جال کے اندر ہوں میں, لیکن جہاں تک انڈائریکٹ ٹیکس کی بات ہے خان صاحب, پوری کی پوری عوام دے رہی ہے. ماچس لے وہ, اس میں بھی ٹیکس ہے. آپ جو ہے کپڑے لے وہ, اس میں بھی ٹیکس ہے. چائے کی پتی لے وہ, اس میں بھی ٹیکس ہے. آپ جو ہے وہ گاڑی خریدو, اس میں بھی ٹیکس ہے. موٹر سائیکل بھی ٹیکس. ہر جگہ پہ جو ہے وہ ٹیکس ہے. انڈائریکٹ ٹیکس تو ہم دے رہے ہیں, اور اب انہوں نے نیا یہ 17% جو ہے وہ لگا دیا ہے. لو بھائی. جی بالکل, وہ تو اب سیلون بھی چلے جائیں تو آپ کو ٹیکس دینا پڑتا ہے. پچھلے دنوں میں سیلون چلی گئی, اتنا زیادہ بل نہیں آیا جتنا زیادہ مجھے ٹیکس لگ گیا. لو جی مبارک ہوئے, بلی کی خواب میں سیلون. سانو ایتھے اپنی پئی, انہوں اے پئی میرے آئی لیشز تو نہیں خراب ہو جائیں گے, اس پہ بھی ٹیکس لگ گیا, آئی بروز کیسے بنیں گے, میرا میک اپ خراب ہو رہا ہے. اور واجد اوپر سے ریاضی فیل ہوسٹ بات کیا کر رہی ہے کہ اتنا میرا بل نہیں آیا جتنا ٹیکس لگا. ارے جو ٹیکس ہوتا ہے وہ اس بل کا 17% ہوتا ہے, وہ اس سے کہیں زیادہ آ ہی نہیں سکتا. اوے شیری, ہن تیرے پنڈے واسطے بھی ٹیکس لگ گیا ہی کی, تینوں ہیوی وہیکل چ شامل کر لیا. جنہ ٹرک تے ٹیکس لگنا ہے اُنہ ہی تیرے پنڈے تے لگنا ہے. چلو مینوں تے ٹیکس لگنا ہے, تیرے پنڈے تے ٹیکس نہیں, مشک پور لگنا ہے. جڑا وچوں وچوں گنجا ہے اودے تے بھی ٹیکس لگ گیا جے. وہ کیسے؟ نائی کہندا مینوں یو ٹرن لے کے کٹنگ کرنی پیندی ہے. بیٹے انہاں تے ٹیکس نہیں لگا, انہاں تے صرف AC لتے نے. بھائی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں نان اور روٹی کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا تھا, تو میڈیا نے اس ایشو کو ٹیک اپ کر لیا. تو نان بھائیوں کو یہ کہنا تھا کہ آٹے کی قیمت میں تو اضافہ نہیں ہوا, لیکن سوئی گیس کی قیمتوں میں تو اضافہ ہوا ہے جہاں نان یا روٹی بنائی جاتی ہے. دیکھیں نا, انہوں نے قیمتوں میں تو اضافہ کرنا تھا. جب عمران خان نے یہ کہا کہ روٹی اور نان اسی قیمت میں بیچا جائے جو مختص کی گئی ہے, بھائی وہ اس قیمت میں کیسے بیچ سکتے ہیں؟ اس کے بعد پھر 1.5 ارب کی سبسڈی دی گئی. بالکل صحیح کہہ رہی ہے شوکری. عمران خان نے اس خبر کا نوٹس لیا, پوری میڈیا پہ بریکنگ نیوز چل گئی, ٹم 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 ٹم. لیکن میں تیرے ایک بات بتاؤں, جیسے انہوں نے نوٹس لیا اگلے دن پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے اضافہ کر دیا. تیرا کی تعلق ہے پیٹرول نال؟ تو تے پیدل جانا ہوندا ہے نا, زیادہ تو زیادہ تو یہی کہنا ہوندا ہے باہر تک میرے نال وجو, میں کو کتا شتا ہی نہ پے وجے. جی نہیں واجد, جو کوئی نہیں گل میں آپ گڈی چلا کے نہیں آتے, میری بہو چنگی گڈی چلاونی آندی ہے, ٹھیک ہے نا. تے چھٹی والے دہاڑے تو میں اتنی جائیاں تے ورنا ہوندا, اتنے میرے کام کار ہونے ڈیرے پے ہونے. واہ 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 واہ, مینوں تے اتنے کام ہوندے نے, میں اتھا بھی بندیاں اتھا بھی جاتے بھی بندیاں اتھا بھی بندیاں, میں تو والا اندر ایک کرنی. او عمران خان صاحب, اس کی سرائکی پہ ذرا ایک دو ٹیکس لگاؤ, بہت پیسہ اکٹھا ہوگا. ایڈا غصے نال جو بولندے ہو, سانو بھی سرے کی یاد آندی پئی ہے. نال سلوک دے بول وے ماہی, اساں پردیسی پکھی. تائیں دل بردے ویکھن کارن اسی بیٹھے اڈیکا رکھی. جد تک تو سانو نظر نہ آویں ساڈی تھک تھک جاندی اکھی. تے یار فریدا نہیں مڑیاں جنہ لذت عشق دی چک. خواتین و ساتھیوں, وقت ہوا ایک بریک کا, ہم حاضر ہوں گے بریک کے بعد.